होंगे, आप भी शामिल हो सकते हैं। कुछ बताया जा रहा है कुछ इलाकों में स्काई टीवी पे हमारे नाज़रीन ये नहीं देख पा रहे, लेकिन दीगर जो हमारी वेबसाइट है या यूट्यूब है, फेसबुक है, वहाँ पर यकीनन आप ये प्रोग्राम देख रहे होंगे। इंटरनेशनली जो नाज़रीन है वो भी देख रहे होंगे, लेकिन जो भी अगर स्काई पे देख पा रहे हैं, कुछ इलाकों में देख रहे हैं, तो वो हमें बता सकते हैं फ़ोन करके। तो मुझसे भाई कुछ जो इश्यूज जिस पर हमने बात की है, कुछ इश्यूज एक तो ये कि नैब ऑर्डिनेंस भी आया और इस पर भी काफी बहस मुबाहिसा हुआ। पहले तो तजावीज के लिए, क्योंकि जावेद इकबाल साहब का जो दौर था वो खत्म हो गया अक्टूबर में, लेकिन उसको बजाय कि गुफ्तो शनीद के लिए एक आईनी जरूरत थी कि अपोजिशन लीडर के साथ बातचीत के साथ उसको कोई नया नैब चेयरमैन लगाया जाता, तो हुकूमत का ये मौकफ था कि जी इनके ऊपर पहले ही केसेस हैं, तो केसेस याफ्ता जो बंदा है वो कैसे नैब चेयरमैन खुद ही लगा सकता है। तो इस मंतिक के बुनियाद बना के उन्होंने ऑर्डिनेंस जारी किया, और जब तक कोई नया नैब चेयरमैन नहीं आता, जावेद इकबाल साहब ही होंगे। और जावेद इकबाल साहब भी लगता है कि काफी अंडरस्टैंडिंग उनकी अच्छी है हुकूमत के साथ, क्योंकि पहले उन्होंने किसी वक्त कहा था कि हवाओं का रुख चेंज होगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। देखिए, वही यही तमाम चीजें हैं ना, जब तक आप डिलीवर नहीं करेंगे और जो आपने वादे किए हैं उस पे अमल नहीं होगा, तो लोगों के अंदर मायूसी बढ़ेगी। जो सबसे खतरनाक बात हो रही है ना, वो ये बात ये नहीं है कि पीटीआई डिलीवर करने में नाकाम रही, या मुस्लिम लीग नून ने इससे पहले डिलीवर नहीं किया, या पीपल्स पार्टी मुसलसल जो है वो डिलीवर करने में नाकाम रही। मसला ये नहीं है, इससे जो आवाम के अंदर जहनी लोगों की हालत के ऊपर फर्क पड़ रहा है। लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं, लोगों की माशी हालत मुस्तहकम नहीं है। आपने एक फुटेज वायरल हो रही है जिसमें बच्चों के दूध मांगने पर माँ बाप ने बच्चों को जहर दिया और खुद भी जहर दिया। अल्लाह आप वो ऐसी है कि अगर कोई देख ले तो आप यकीन करें, वो पूरे दिन खाना नहीं खा सकता इंसान। इतनी इतना अपसेट हो जाएगा उसको देखकर, जो खुद साहिब औलाद है और वो देखे कि इस इंसान के पास क्या हुआ होगा, क्या गुजरी होगी, कि सब दरवाजे बंद हो गए होंगे, पता नहीं कब से लोगों से मांग रहा होगा, कि अब वो नहीं मांग सकता था, तो आखिरी हल ये था कि उसने बच्चों को भी जहर दिया, खुद भी जहर खा लिया। तो ये जो लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं, लोग जो मुस्तकिल स्ट्रेस उनके ऊपर उंडेली जा रही है, ये बड़ी प्रॉब्लम। ये पूरी कौम को आप जहनी मरीज कर रहे हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है ना, बिल्कुल। ये एक बड़ा मसला है। और कौम देखें, ये सबसे बड़ा नुकसान ये कौम ही का है। एक पूरी उम्मीद थी शायद 2018 में जब उन्होंने वोट दिए, या जैसे भी इमरान खान साहब आए, कि थोड़ी सी बेहतरी होगी, क्योंकि कहा जाता जी कितने 100 अरब रुपए की जो है वो करप्शन होती है, तो उसको भी रुकना चाहिए था। टैक्सेस में जो इजाफा है, जो रिटर्न के हवाले से, वो भी हमने देखा नहीं। तो ये सारी चीजें जो मस्बत कुछ आवाम को उम्मीदें थी, ये बिल्कुल एक तो ये पहलू बहुत मायूसी है। और हमारे यहाँ जो बड़े बड़े जो इश्यूज रहे हैं, बदनसीबी से अवामी इश्यूज पर तो बात होती नहीं रही, या प्रेशर जो है वो हुकूमत पे ये नहीं है, उनके ऊपर प्रेशर ये है कि मेरी वर्दी वालों के साथ एक पेज पे आ जाऊं जल्दी से, ताकि मैं किरदार मुकम्मल कर लूं। जो पीडीएम वाले हैं या जो अपोजिशन जमाते हैं, वो क्या चाहते हैं कि उनके पास भी अवाम की भलाई का ना ही पास में उनके पास भी रिकॉर्ड था। सिंध हुकूमत पीपल्स पार्टी के पास कई दहाइयों से है, लेकिन वो सिंध की हालत देख लें, कराची की हालत देख लें। तो पीडीएम का भी ये नहीं है कि वो कोई अच्छा प्रोग्राम लेकर आएंगे कि हम आवाम की बेहतर भलाई कर सकते हैं। वो भी यही है कि हमारी जरा गुड बुक्स में हम आ जाएं। लेकिन सबसे ज्यादा जो पिछड़ा तबका है वो 22 करोड़ आवाम है। बाकी जो बड़े हैं आपस में, कभी जजेस आपस में लड़ पड़ेंगे, कभी फौज और जो जमहूरी इदारे उनके दरमियान लड़ाई शुरू हो जाएगी, रस्साकशी शुरू हो जाएगी। लेकिन अवाम की भलाई दावे कर दिए जाते हैं, जी इतने ट्रैक्टर बिक गए, इतने मोटरसाइकिलें बिक रही हैं। देखिए, लेकिन आप कैसे अंदाजा लगा सकते हैं जब भूख की आपने वो जो ये मिसाल सब दी। ये सब हारे हुए घोड़े हैं। देखिए, जब इनके ऊपर बार बार ना बेट लगाई जा सकती है और ना ये ट्रस्टवर्दी है। ये सारे वो चेहरे हैं जो अवाम को मायूस कर चुके हैं और बार बार कर चुके हैं। जी मतलब हाँ। अब अगर इंसान खुद ये वो लोग हैं जो जलसे में किराए पर पैसे दे के जमा कर लिए जाते हैं। ये अवामी नुमाइंदा इसमें कोई भी नहीं है। अगर ये अवामी नुमाइंदे हैं तो अवाम के बीच में आ जाए जरा, क्यों नहीं आते? जिस शहर से गुजरना होता है, जिस शारा से गुजरना होता है, उस पर स्नाइपर तैनात होते हैं, बिल्कुल कर्फ्यू लगा दिया जाता है। ये अवामी नुमाइंदे हैं।
अगर ये अवामी नुमाइंदे हैं तो कनाडा के वजीर आजम की तरह से आ जाए जरा अवाम के बीच में, क्यों नहीं आते? इसमें से हम्म, अवामी नुमाइंदा कोई भी नहीं है, इनमें से कौम किसी को नहीं चाहती, मुत्तफका अलैह इसमें से कोई भी, चूंकि देखें किसी को इससे कोई नहीं पड़ी हुई कि कौन शख्स किस सूबे का है, किस पार्टी का है। इस वक्त पाकिस्तान में लोगों को ये पड़ी हुई है कि इस महंगाई से निजात कैसे मिलेगी, लॉ एंड हम्म, ऑर्डर की सिचुएशन कैसे मुस्तहकम होगी। अगर पेट्रोल पे 10 रुपए बढ़ते हैं तो किसी अशिया खुर्दोश पे 200-200 रुपए बढ़ जाते हैं, 50-50 रुपए बढ़ जाते हैं। जिसका जो जी में आ रहा है वो बेच रहा है। एक चीज एक जगह 50 रुपए की बिक रही है, वही चीज दूसरी जगह 70 रुपए की बिक रही है, तीसरी जगह 80 रुपए की बिक रही है। कोई हम्म, उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। बीमारियां फूट रही हैं। सिर्फ 15 साल से पीपल्स पार्टी ने कराची में कचरा नहीं उठाया है। स्प्रे करना तो बहुत दूर की बात, मैं बचपन में देखता था हेलीकॉप्टर्स के जरिए से स्प्रे होते थे। अब वो जमीन पे हम्म, जो पड़ा हुआ कचरा है 15 साल से नहीं उठा। टूटी रोडें टूटती गई है, बनी नहीं है। पूरे आपने एक इंटरनेशनल शहर को जो पूरे पाकिस्तान का माशी हब है, जो पूरे पाकिस्तान को चलाता है, उसको आपने हम्म, कचरे का ढेर में तब्दील कर दिया। वहां जाते हुए किसी फॉरनर के साथ जाते हुए आपको शर्म आएगी कि ये आपका वतन है। ये हशर आपने किया है, तो वहां पर अभी डेंगी फीवर हो रहा है, लोगों को मच्छर फैला हुआ है, कोई स्प्रे नहीं है, कोई कचरा नहीं उठ रहा है, कुछ नहीं है, इंतजाम नहीं है। यानी एक कंप्लीट फेलियर है। लोग सही चूंकि है। रह रहे हैं तो उनको रहना है, सांस देना है। अस्सलाम मुसीबत वालेकुम। यह है कि बिल्कुल कोई सही। अपना गला नहीं घोटने था। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक्चुअली मैंने ये पता करना था, टॉपिक तो आपका बहुत अच्छा है, लेकिन एक्चुअली टीवी में आपका चैनल नहीं आ रहा, उसकी क्या वजह? स्काई स्काई टीवी की कुछ टेक्निकल मसला है, वो हमारे भाई ठीक कर रहे हैं। लेकिन आप ये किस कैसे शहर से? कैसे देख रही हैं? यूट्यूब पे देख रही हैं, ऐप से देख रही हैं? मैं ऐप से देख रही हूँ, अच्छा इसलिए अच्छा। मैं देखना चाहती थी ओके। टीवी पे बैठ के, पर इसलिए मैंने ये कंफर्म करना था। मैंने कहा मैं पता ठीक है। करूंगी कि नहीं, हमारे ये किस बात शहर से हुई। है? और आप किस शहर से ये बात कर किस रही हैं शहर बहन? से? मैं लंदन से बात कर लंदन से बात कर रही हैं, सही है। रही हूँ। जी कुछ इलाकों में ये मसला है, हम मैनचेस्टर में भी यही फील कर रहे हैं कि नहीं आ रहा स्काई पे, तो इंशाल्लाह जल्दी हो जाएगा। लेकिन नो हमारी प्रॉब्लम, थैंक ट्रांसमिशन यू वेरी मच। माशाल्लाह आपका टॉपिक बहुत अच्छा है, आपका बहुत प्रोग्राम भी शुक्रिया। बहुत अच्छा है। बस। तो मैं रेगुलर देखती हूँ आपका प्रोग्राम, जजाकल्ला। इसीलिए आज मैंने टीवी लगाया तो आपका चैनल नहीं आ रहा था, तो मैं नहीं नहीं, आपको पता इंशाल्लाह कर। जल्दी आ जाएगा। वैसे जिस जरिए से देखे आपने इंशाल्लाह। ढूंढ ही लिया कहीं ना कहीं से। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो यकीनन इस पे काम हो रहा होगा और जल्दी इसका नाजरीन जो है वो हमारी ट्रांसमिशन देख इंशाल्लाह। पाएंगे। और बस अवाम का जो है वो इस वक्त महंगाई आप देख लें, किस कदर जो आप, और पुरानी फुटेजेस अब तो मीडिया वाले भी वो दिखा दिखा के, इमरान खान साहब की जो ट्वीट्स हैं सन 16-15, 1 रुपया पेट्रोल की कीमत बढ़नी तो उनका वो आ जाना कि देखें जी चोर है फलां, वजीर खजाना चोर है, इतना खा गए वो खा गए। आज देखें 100, शायद आज कुछ 75 नहीं। तक का, 73 तक का डॉलर पहुंच गया है। और पेट्रोल की कीमत जो है वो 10-12 रुपए अभी कल परसों और बढ़ाई गई है। और इसका सीधा सीधा जो, अब अगर कोई बंदा 30,000 भी कमा रहा है, 30-40 हजार वहां पे अगर कोई कमा रहा है, तो उसका क्या हाल होगा? 10-15 हजार या 20 हजार तो उसकी बिल्स चले जाएं, बच्चे अगर पढ़ रहे हैं, मैं नाम तो ये बहुत मैं ही नाम नहीं मुश्किल लेता। सूरत हाल। जी। मैं नाम नहीं लेता, ठीक है। हम्म, एक शख्स ने हम्म, फोन किया, पुराना जी। जानता हूं, मेरे साथ मेरा कुलीग था। उसने मुझसे कहा कि 10 साल पहले आखिरी मर्तबा आपके टाइम पे आपने पैसे बढ़वाए थे मेरे, उसी सैलरी पे मैं आज भी काम कर रहा हूं। अब जरा आप हिसाब लगाइए कि हम्म, उस जमाने में ये मुश्किल होती थी महीना गुजारना, आज उसकी डबल महंगाई हो चुकी, डबल से भी बिल्कुल। ज्यादा कीमतें हर चीज कई की गुना, इंक्रीज कर गई। कई मैं गुना। उसी जगह पर हूँ। उसने कहा मैं उसी जगह पर हूँ। मैंने कहा तुम हम्म, गुजारा कैसे करते हो, मैं जल्दी से खत्म करूं बात को। उसने कहा मैंने हम्म, अपने स्कूल के बच्चों के स्कूल खत्म करा दिए हैं, और दो तीन भाई हम जो अलग अलग रह रहे थे एक जगह आ गए, एक किचन कर लिया है, कोई नहीं पढ़ रहा। हम्म, ये आम आदमी मिडिल ये क्लास की सूरत हालत है। है। ये सही आम बात आदमी की है। हालत है ये। बस मुश्किल सूरत हाल है जी। सोचें अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम फारूक भाई, जना। मुझे आप सुन रहे हैं? जी जी, हम सुन रहे हैं आपको, बात कीजिए। फारूक भाई आपका कुछ चैनल नहीं आ रहा है स्काई पे। स्काई पे बिल्कुल, आपसे पहले भी हमारी बहन थी, कुछ टेक्निकल मसला है, लेकिन कुछ देर में वो भी हल हो जाएगा। और वैसे यूट्यूब पे ऐप्स जो हैं या हमारी एलिबेट टीवी की वेबसाइट पे, वहां पर आप देख पा रहे हैं। सही। ठीक है ना? अभी हो जाएगा इंशाल्लाह। मैं ठीक है। और फारूक भाई एक छोटा सा सवाल भी था मेरा। जी जी जरूर।
میرا سوال یہ تھا کہ ابھی آپ افغانستان کی اور یہ سبھی بات کر رہے تھے، جی جی تو جو ہمارے مجتہد ہیں، ہمارے رہبر ہیں، جو ہمارے جو آیت اللہ خامنائی صاحب، جی ان کے ایک فتوے کی وجہ سے جو شام میں اور جو کچھ جو ہے انہوں نے داعش کا وہاں سے ان کو اکھاڑ پھینکا، تو ان کے یہ ہم لوگوں پہ بہت بڑے احسان ہیں. صحیح. پوری دنیا میں ہر جگہ ان کے جو ہے ان کے فالوور ہے، تو ان کو ایک آدمی جو ہے وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شمر کے ساتھ منشور کرے اور اس کا بھائی، تو ان کے جو صادق شرازی اور اس کا مرتضی شرازی اس کا بھائی، اور یہاں پہ ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک آدمی آپ کے یہ دوسرے بھائی کے ساتھ بیٹھ کے تو کہے کہ جو ہے جی ان کی تعریفیں کرے اور کہے کہ ان کو کہو جا کے کہ ان کو بند کرے ان کا مدرسہ. امام علی نے جو ہے اگر ان کے خلاف کوئی بولتا تھا موسی بھائی آپ کو گائیڈ کرتے ہیں. جی موسی بھائی کا جواب دیتا ہوں. جی یہ اس وقت بھی آئے تھے اور ان کو شہریار رابطی صاحب نے بات کی تھی، اور جو یہ فتوے کی بات کر رہے ہیں وہ امام خامنئی کا فتویٰ نہیں تھا، وہ سید علی سیستانی صاحب کا فتویٰ تھا. سب سے پہلے تو میں ان کو یہ کریکٹ کر دوں، عراق میں حشد الشعبی بنانے کے لیے تھا، اور اس میں جتنی موانعت تھی فوجی طور پر وہ آیت اللہ سید خامنئی صاحب کی طرف سے تھی، کیونکہ سپاہ قدس نے کی تھی اور جنرل سلمانی کو روانہ کیا تھا. پہلی بات. دوسرا جو انہوں نے کہا، ایک الزام لگانا بہت آسان ہوتا ہے، کسی کو کہہ دینا یہ فلاں گروپ کا ہے، شیرازی کا، فلاں کا. ان سے پہلے بھی کہا گیا تھا کہ آپ اس کے کوئی ثبوت ہو تو آپ بات کریں، اس طرح سے باتیں کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور علامہ شہریار رضا عابدی صاحب مدافع اہل بیت ہیں، پوری دنیا جانتی ہے، اور کوئی کسی کے کہنے سے کسی کا ایجنٹ نہیں بن جاتا. اور انہوں نے آج تک جو ہے وہ، اور انہوں نے جو بات کی تھی، جو یہ بات کریں نا اس کی کہ وہ یہ بند کرائیں وہ کرائیں، انہوں نے یہ کہا تھا کہ شیرازی صاحب کا درس خارج بھی ہو رہا ہے، قوم کے اندر ہی ہو رہا ہے، ان کا شہریہ بھی چل رہا ہے، ان کی کتابیں بھی چھپ رہی ہیں. تو اگر کوئی ایسی بات اس سے زیادہ ہوتی جو چند افراد نے کی تھی ان کے قریبی لوگوں سے، اس کے علاوہ سب کو متہم نہیں کیا جا سکتا. تو اگر کچھ ایسا ہوتا تو وہ تو قوم میں ہی بیٹھے میں وہاں ان کو وہ ہینڈل کر لیتے. انہوں نے یہ کہا تھا، اور یہ بات ان سے مربوط تھی. بہتر یہی ہے کہ جب وہ بیٹھے ہوں آپ ان کے سامنے کہیں، تو انہوں نے اس کا جواب دیا تھا. میں ان کی نیابت میں صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کچھ جملے کوٹ کر رہا ہوں، اور بہتر یہ ہے کہ جب وہ بیٹھے ہوں تو آپ بات کریں تو وہ آپ کو اس کا تسلی بخش جواب دیں گے. اور آپ نے ان سے اگر ڈائریکٹ بات کرنی ہے تو ڈائریکٹ بھی آپ کی بات کرا دی جائے گی. مگر یہ آ کر اس طرح سے کرنا، ایک رائے عامہ کسی کے لیے خراب کرنا، اس کا جواب آپ کو خدا کو دینا پڑے گا. آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں کہ آپ کسی کو کہیں کہ کوئی کسی کا ایجنٹ ہے فلاں. پھر دنیا کے سامنے جو انہوں نے کام کیا ہے وہ قابل تحسین کام ہے، اور انہوں نے ہمیشہ مدافع اہل بیت رہے ہیں، اور ان کی کسی بات کا بھی جواب دشمنان اہل بیت آج تک نہیں دے سکے. دیا ہے تو پیش کریں آپ. چلیں بالکل صحیح ہے، وضاحت آ گئی. اور مولانا صاحب آپ کے پروگرامز میں آتے رہتے ہیں، اس میں مزید وہ اگر کوئی بھی پوچھنا چاہے کوئی وضاحت جو ہے وہ یقیناً خود کر سکتا ہے. لیکن اس حد تک یقیناً ایک تھوڑا بہت تو کرائیٹیریا، تھوڑا بہت کیا، تھوڑی جو مانیٹرنگ یا ایک ہمارا جو بورڈ ہے وہ بھی خیال رکھتا ہے کہ ایسی کوئی شخصیت جو ہے وہ آن ایئر نہ ہی آئے. اور جب وہ ہو رہی ہے تو سمجھے کہ وہ کسی پروسیس سے گزر کے آ رہی. جی ہاں، شہریار صاحب مستند عالم دین ہے، اور پاکستان کے جو بڑے بڑے علماء ہیں، مثلاً جو ساجد علی نقوی صاحب ہیں، جو کہ رہبر معظم کے ولایت فقیہ کے نمائندے ولایت فقیہ پاکستان میں ہیں، ان کو یہ اعزاز حاصل ہے. ان سے دریافت کیا جا سکتا ہے، کسی پر کہنے سے کچھ نہیں ہو جاتا. کوئی ایسے نہیں، ایسے لوگ تو پتہ نہیں کس کس کو کہتے ہیں. اگر ہاں ان کے اوپر اگر اعتراض کریں گے، ساجد نقوی صاحب اعتراض کریں گے تو سر آنکھوں کا تسلیم کریں گے، کیونکہ وہ ہم اس وقت نمائندے ولی فقیہ پاکستان میں، ہمارے رہبر اور قائد ہیں پاکستان میں. تو ان کو اعتماد حاصل ہے، اس لیے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. ہمارے سامنے ان کی شخصیت ایک مدافع اہل بیت کی ہے. جی جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی ایک اور سوال تھا. سوال کوئی اور پوچھ لیں بھائی، یہ آپ کا معاملہ جو ہے وہ بات ہو گئی. میرا کوئی اور ہی ہے. جی جی اور ہی ہے سوال. جی اور پوچھ. مووی جو تھی لیڈی فاطمہ، یہ کس نے بنائی تھی؟ مووی لیڈی فاطمہ مجھے تو علم نہیں ہے اس حوالے سے. کسی نے مجتبیٰ شرازی کون ہے جو گالیاں دیتا ہے؟ وہ سر عام اس کی سبھی ویڈیو ہے، سبھی کچھ. چلیں یہ بہت شکریہ موسی بھائی، ہم ڈی ٹریک ہو جائیں گے. لیکن اگر جو بھی کہہ رہے ہیں ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اگر انہوں نے جو ویڈیو یہ ذکر کر رہے ہیں مجھ سے کوئی تعلق نہیں، اور نہ یہ ہمارے بہت ہی ادارے کا تعلق،
نہیں نہ جی ہاں، ہمارے ادارے کا تعلق، نہ ہمارا تعلق، ہمارا کوئی تعلق ان سے نہیں ہے، اور یہ نہ کوئی گروپ شاید کر بازی سکتا ہے، ہوں ہمارا یا یہ کوئی بات چھوٹے صحیح جو نہیں۔ ہاں معاملات نہیں، ہیں اس سے ہم بالا جانتے ہے، نہیں اہل ہیں، بیت ٹی وی اس سے تو بہت اونچا ہے، یہ بہت بڑا مشن ہے۔ بہت بالا ہے، اس اس سے میں کوئی چھوٹی تعلق چھوٹی نہیں ہے وہ۔ دکانداریاں جو چل جی رہی ہیں کسی کی، اس سے ہمارا نہ کسی گروپ سے نہ ایسے، کسی چیز سے، جی ہاں، یہ تو بہت ایسے ایک دس اعلیٰ ہزار مشن گروپ کے ہوتے ہیں، اوپر۔ ایسا نہیں۔ جی ہاں، جی ہاں، جی تو جی ہاں، یہ ہم اہل یوٹیوب بیت پہ کی بات ظاہر ہے کرتے ہیں، ویلاگس پہ منظور بھائی۔ آپس میں مخالفین اور یہ سارا چکر چلتا ہے، جی لیکن الیکٹرانک میڈیا کے اندر جو اہل بیت ٹی وی ہے یا جو اس پہ بالکل آنے والے ہیں، یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہترین کام سر انجام دے رہے ہیں۔ چھوٹے مائکرو ایشوز، فلاں مسجد کا فلاں مسجد کے ساتھ، فلاں کمیٹی کا فلاں کمیٹی کے ساتھ، یہ تو ہاکی میچ چلتا ہی رہتا چلتے ہے، تو رہتے ہیں، اس جی سے جی بہت بالکل، اونچا جی ہے ہاں۔ اہل بیت ٹی وی۔ اچھا آتے ہیں سر، یہ تھوڑا سا یہ معاملہ بھی ہے کہ یہ اتنی زیادہ معاملات خراب ہیں، تو الزامات لگتے ہیں عمران خان پہ کہ یہ جو عملیات ہیں، جنات ہیں، ان کے ذریعے حکومت چلائی جا رہی ہے، تو یہ مہنگائی جو ہے یہ جنات سے یا عملیات سے، چلوں سے یہ ختم کیوں نہیں ہو پاتی؟ اور اگر اس میں کوئی سچائی ہے تو یہ الزامات بھی ان اصل میں دنوں جلسوں جلوسوں میں چل رہے ہیں دیکھیے، عمران خان یہ جو مریم صاحبہ نے بات کی ہے، جس کا آپ حوالہ پہ۔ دے رہے ہیں، یہ مریم صاحبہ جی نے ہاں، کہا ہے کہ جن و بھوتوں کے ذریعے سے حکومت چل رہی ہے، تو یہ جی ہاں، انہوں نے انڈائریکٹلی ان کی زوجہ پہ چوٹ کی ہے، ان کا جی ہاں، روحانی اعتبار سے تعلق ہے۔ اور جی ہاں، دوسری بات یہ کہ لوگوں کی جہالت سے فائدہ اٹھانے کے لیے کوشش کی ہے کہ ایک ایسا معاشرہ ہے جو ان چیزوں پر بھرپور یقین رکھتا ہے، تو ان کے سامنے یہ چیز ایک جو ہے وہ ایک شوشے کے طور پہ چھوڑ دی جائے، کیونکہ آپ نے جب آپ تقریر کرتے ہیں تو آپ نے بہت ساری باتیں ڈلیور کرنی ہوتی ہیں، بہت ساری چیزیں عوام میں پھیلانی ہوتی ہیں، آپ نے گھنٹہ پر تقریر بھی تو کرنی ہے نا، تو اس کے لیے ہر قسم کا مواد چاہیے۔ تو مطلب یہ ایک ایسی بات ہے کہ اس کے اوپر انسان کیا بات کرے، کیا تبصرہ کرے، جس کا کوئی سر پیر نہیں۔ بالکل صحیح۔ لیکن جو بتایا جاتا ہے عمران خان کے اندر جو تبدیلی ہے یا جس چیز کا، یہ تو کافی چیزیں، اور جیسے ان کا جنازہ نہ پڑھنے کے حوالے سے جو باتیں ہیں، کچھ تو عملی طور پہ بھی عمران خان نے بتایا ہے کہ واقعی ان کا ان چیزوں پہ یا تو اعتقاد ہے یا نہیں بھی ہے، تو انفلوئنس ضرور ہیں یا اپنے جو ہیں وہ اہلیہ سے، تو یہ چیز تو نظر آتی ہے، لیکن اس کا پازیٹیو عوام کے لیے کوئی فائدہ ہو پا رہا ہے یا نہیں ہو پا رہا ہے، یہ اصل معاملہ ہے۔ کہ چلیں کوئی جن ہی اگر وہ مختص کر دیتے کہ غریبوں کو ایک ایک تھیلا آٹے کا پہنچا دیا کرتا، تو کس سے ہمارا بھی بھلا ہو جاتا، جی ہاں۔ عوام کا بھلا ہو جاتا۔ جب عمران خان کا بھلا ہو رہا ہے تو اس اصل میں میں جن سے آئے اصل میں بھوت کوئی سے آئے جی اصل میں کوئی تعمیری منشور نہ ہو نا کسی کے پاس دینے کے لیے عوام کو، جی ہاں، جی تقریر ہاں، کرنے آ گئے ہیں اور کوئی منشور نہ ہو کہ جی یہ پہلے ہم نے یہ ڈیلیور کیا تھا، اب ہم آئیں گے تو یہ ڈیلیور کریں گے، اپنے اگر بخار بھی چڑھے تو ہمیں تو لندن جانا ہے، تو وہ پھر یہی سب اسی ٹائپ کی لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جن یہ کام کر رہے ہیں اور بھوت یہ کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس منشور ہی نہیں ہے، آپ کے پاس بالکل منشور نہیں ہے، آپ نے پہلے بھی کام نہیں کیا، ابھی بھی کوئی کام کرنے کا ارادہ نہیں ہے۔ بالکل صحیح۔ اور بات یہ سیدھی سی ہے۔ ہمارے جو ہمارے رہنماؤں کی بھی ایک ہسٹری ضرور ہے، بے نظیر صاحبہ ہوں، میاں صاحب ہوں، وہ کسی بابا صاحب کے پاس یا کسی ایسے وہ تعویذ لینا اور یہ سارا چکر، ہمارے یہ ہسٹری ہے ہمارے ہاں، کیونکہ اس خطے میں ہی سارے اس قسم کے اعتقادات ہیں، تو اور ایون ایک ایک اسپتال نہیں بن سکا کہ جہاں ہمارے حکمران علاج کرا لیں، بالکل اور کیا بات کریں گے؟ وہ اور ناقابل کیا علاج بات ہے۔ کریں گے؟ 72 سالوں سے آپ کو ایک اسپتال تعمیر نہ کر سکے جس میں آپ کے اعلیٰ پائی کا علاج ہو جائے، آپ کو لندن جانا ہوتا ہے، امریکہ جانا ہوتا ہے، اور وہی بالکل بہانہ صحیح۔ بن جاتا ہے ملک سے فرار ہو جانے کا۔ تو یہ اچھا، تو حالت ہے، تو اب کیا منشور پیش کریں گے؟ جی ہاں، اچھا کیونکہ ہم پچھلا تھوڑا سا ریکال کر رہے ہیں، اگست کے تقریباً پہلے ہفتے کے بعد سے ہم کرنٹ افیئرز کا بھی سے پروگرام کر رہے ہیں، تو کچھ معاملات جو بہت ہی سنگین اور بہت بڑے بڑے ایونٹس بنے رہے ہمارے ہاں، ایک مینار پاکستان والا جو واقعہ 14 اگست کو ایک خاتون کے ساتھ جو وہاں پر بد تہذیبی کی گئی، اور بعد میں ان دنوں گرفتاریاں بھی ہوگی اور بڑے بڑے انکشافات آ رہے ہیں، تو ایک مجموعی طور پہ میں معاشرے کی تو بہت جو اس وقت بھیانک تصویر نظر آئی اس پر بہت افسوس ہوا، لیکن اب جیسے جیسے وہ معاملہ اور کھلتا چلا جا رہا ہے کہ وہ خاتون جو ہیں وہ بھی خود پاپولیرٹی کے لیے بھی وہ وہاں پہ گئی تھیں، اور جو ان کے ساتھ کوئی شخص ملوث تھا ریمبو ٹائپ وہ بھی اس میں ملوث تھا، اور بعد میں اب ہنڈیا پھوٹی ہے اس وقت جب ان کی آپس میں پیسوں کے معاملے میں کوئی جو ہے انبن جھگڑا ہوا۔ ہوئی ہے، تو دیکھنے کی ایک پاپولیرٹی یا پیسے کے لیے کتنی بڑا ایک بندہ رسک لینے کے لیے تیار ہے کہ 8-10 بندے جو ہیں وہ صرف فوٹیج کے لیے
वो एक नूरा कुश्ती करेंगे पहले, लेकिन अब जो वहां पे एक पहले से हजूम मौजूद था तो शायद उन्होंने भी इस किस्म की बदतमीजी में वो लोग भी शामिल हो गए और फिर वो उन लोगों के हाथ से ये मामला निकल गया। निकल गया। लेकिन यहाँ तक इस हद तक पाकिस्तान में या हमारे यहाँ जो एक सोशल मीडिया की मशहूर होने के लिए इस कदर बंदा कि अपनी इज्जत का ख्याल ना रखे, तो इसका तो मुझे समझ में आती कि इसके ऊपर सजा देनी चाहिए उस खातून को भी, कि वो वाकई इसमें मुलवस भी है और वो पूरी वो शख्स जो है वो बाकायदा गवाही भी दे रहा है और शख्स तो पहले ही गिरफ्तार है रैम्बो। तो ये सारी चीजें इनको बाकायदा इसका तदारक करना चाहिए ताकि ऐसे नए असल में मामला ये इखलाकी गिरावट है ये सारी, क्योंकि ना। माशरा बिल्कुल ही जिसको हम कहते हैं कि बिल्कुल अपनी जो एक ट्रैक से हट चुका है, जिसके अंदर इखलाकी जो सरहदें हैं वो खत्म हो गई हैं। बिल्कुल, एक और पाकिस्तान हम से चंद कॉल ले पढ़ लूं लें। फिर इस पे जारी रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी सलाम फारूक साहब, मैं टंडोलिया से बात कर रहा हूँ। जी, मेहरबानी टंडोला यार से भली करे आया साईं, क्या फरमाएंगे? मेरी बेटी ने एमएलबी में टेस्ट दी है, तो आप मेरी बेटी ने टेस्ट दी है तो उसको दुआ करें कि पास हो जाए। और माशाल्लाह आपका प्रोग्राम बहुत जबरदस्त जा रहा है। मेहरबानी, सही है। चले, आपकी टीवी की भी आवाज आ रही है, लेकिन आपकी बेटी इंशाल्लाह मुसीफ भाई आपके लिए दुआ करेंगे। हम तो गुनाहगार लोग हैं, सैयद बादशाह हमारे साथ बैठे हैं। जी सभी दुआ करेंगे इंशाअल्लाह परवरदिगार आपकी। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, मेहरबानी, दुआ करें आपको सलामत रखे। मौला आपको भी सलामत रखे भाई। बहुत शुक्रिया टंडोला यार से। मुसीफ भाई परवरदिगार बेटी आपकी और सबकी मुश्किलात बेटियों के लिए दुआ मुश्किलात भर इंशाल्लाह। फरमाए इंशाअल्लाह सबकी इलाही बेटी को आमीन, और हमारे भाई की बेटी को जो है इलाही वो आमीन। शिफाए कामिला और अच्छा, आफिया दे इंशाअल्लाह, और जो एक उनकी चीज शरई हाजतें बनाए इंशाअल्लाह। इलाही आमीन, इलाही आमीन। अच्छा, एक चीज जो अखलाकियात के हवाले से बात कर रहे हैं ना, कि अब वो जो बड़े बड़े हमारे रहनुमा हैं, अफसोस के साथ के अब जो जुबैर उमर साहब की जो वीडियो आई है, या नैब चेयरमैन की जो वीडियो आई है, या मलिक अरशद साहब जो जज साहब वो फोत हो चुके, उन वो भी किसी वीडियो के चक्कर में वो कहते हैं जी फैसला देना पड़ा। तो ये बड़े बड़े जो रोल मॉडल्स हमारे या हमारे बड़े बड़े ओहदों पे जो लोग हैं, जब उनका ये हाल होगा तो आम जो एक तबका है जो बिल्कुल ही एक हजूम है, बेलगाम हजूम है, तो उनके अंदर हम क्या पे ढूंढे? एक बंदा वो कहेगा, अब अगर मैं कहूं कि मैं इस प्रोग्राम में मौजूद नहीं था, मेरे गर्दन लगाई गई थी अहले बैत टीवी वालों ने ये गर्दन लगाई जी हाँ, थी और धड़ जो है किसी और का था। चले, ऐसा किसी और होता है टेक्निकली दीगर चीजों में, लेकिन फोरेंसिक के साथ और ये सारी चीजों को देख के तो ये प्रूफ किया जा ये सकता है। तो वो साहब कहीं उन्होंने तफ्तीश भी नहीं कराई और कह दिया जी बस मेरा धड़ नहीं था और ये नहीं, हो गया वो हो गया, और लोग उसको नो- अभी भी वो टॉक शोज में आते हैं। जाहिर जाफर वाला मामला, नूर मुकद्दम वाला, फिर मेरा जैसे मेरी मर्जी की तहरीक, और ये तमाम चीजें क्या बता रही हैं आपको कि पाकिस्तान के अंदर जो आपके पास लिखा हुआ है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, या तो जी आप इसको सिर्फ जमहूरिया पाकिस्तान कर दें, और अगर इस्लामी जमहूरिया करना है तो वहां पर एक डिबेट शुरू हो जाती है कि इस्लामी तो फिर कैसा इस्लामी, कौन सा इस्लाम, उसमें शिद्दत पसंद कूद जाते हैं। भाई हमको सीधा सीधा इस्लामी जमहूरिया चाहिए है और मोतदिल चाहिए है, जिसमें तमाम इस्लामी धड़े इस्लामी फिरकों के लिए आज़ादी हो, और इस्लामी हुदूद सबके पास शरीयत एक ही है कि भाई लोगों को पर्दा करना चाहिए, औरतों को पर्दा करना चाहिए, मर्दों को जो है वो निगाहें नीचे रखने का हुक्म है, और एक मखलूत माशरे से जो उसके अहकाम शरई वो नाफिज होने चाहिए। इसमें माइनर सा फर्क होगा ना तमाम लोगों की जो फिक्र है, जो फिक्र हनफी जाफरी और हम्बली और शाफरी है, इसमें माइनर माइनर फर्क होगा ना, जमीन और आसमान का तो फर्क नहीं होगा ना, जो इस्लामिक हम्म। शरीयत है। तो इसमें जब इस्लाम बल्कि इसका किसी नाम भी आता है तो मजहब में। लोगों को बुखार चढ़ता जी है। हाँ, जी जी हाँ। हाँ, तो कि यहाँ पर जो है असल में ये सारी चीजें जो हैं वो इस्लामी जमहूरिया जो है वो उसको इस्लामी बन गया, और ये अखलाकी गिरावट है। हम अपने पड़ोसी जो हमारा मुल्क है, हम वहां से उनके सोशल मीडिया को फॉलो करते हैं, उनके यहाँ ये सब कुछ चल रहा है कि वहां पर जो है रोडों पे फैसले हो रहे हैं, पार्कों में फैसले हो रहे हैं, एक दूसरे को मारा जा रहा है। ये वो सिर्फ रेटिंग के चक्कर में, सोशल मीडिया पे पैसे बनाने के चक्कर में, झूठे स्क्रिप्टेड सारे ड्रामे वो उठाकर वो पाकिस्तान आ गए। आपके टिकटॉकर घूम रहे हैं, आपकी यहाँ फांसी हो रही है, ऑनलाइन हो रही है। आपको जनाब आली कोई अगर जरा सी भी कुछ मजहबी तौर पर लिख देता है तो उस पे तो फौरन पुलिस हरकत में आके बिला इस्लामी का केस बन जाता है।
اور جو پورے پورے 6 گھنٹے فاشی ہو رہی ہے اور اس پر برہنہ بیٹھے ہوئے لوگ اور یہ سب کر رہے ہیں، یہ کسی کو دکھتا ہی نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی FIR لانچ نہیں ہوتی اور کوئی اس سٹینڈ بھی جو وہ نہیں لیا جاتا نا مصطفی جو بھائی، یہ سب خواتین سے جو جی نہیں، وہ جی وزیر اعظم ہاؤس کا دروازے پر لات مار کے اندر جا رہی ہے، آپ سب نے اس کی فوٹیج دیکھی، تو ہاں وزارت یہ آپ خارجہ کے جو سامنے ہے۔ تو ہاں، تو جب یہ سب کچھ ہوگا تو پھر میری مرضی والے بھی آئیں گے، تو نور مقدم جیسے واقعات، افسوسناک واقعات بھی ہوں گے، یہ سب چیزیں، یہی مینار پاکستان والا واقعہ بھی ہوگا، یہ سارا چکر جو ہے ریٹنگ کا چکر ہے، اور اس میں یہ مادر پدر آزادی سے ہم اردو میں کہتے ہیں، وہ معاشرے کی تشکیل کی گئی ہے اور وہ فالو بالکل ان کو اور ادھر ادھر کیا جا رہا ہے۔ تو اگر ہم نے بالکل اسلامی نام رکھنا ہے تو اس پر ایک معتدل معاشرے کے لیے حکم کرے، اس کے بالکل اوپر پالیسی کرے، مطلب ہاں ہوں، بلاس فہمی کے بالکل کیسز تو دکھتے ہیں آپ کو، اس پر بھی کام کریں۔ بالکل صحیح۔ ایک کال لے کے پھر وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فاروق بھائی، سوری میری کال ڈسکنیکٹ ہو ڈراپ گئی ہو تھی، گئی میرے جی۔ بیٹری ڈاؤن تھی، تو میں دوبارہ سے وہیں شروع کرتا ہوں کہ وہ جو میرا صرف میں جو محسوس کرتا ہوں یہ کرتا ہوں کہ ابھی بھی جو دو جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز موجود ہیں پاکستان میں، ان میں عمران خان کی ایک اچھی بات یہ ہے کہ وہ بین الاقوامی سطح پر پاکستان کو ریپرزینٹ ایک عزت کے ساتھ کر لیتا ہے، یعنی کہ اس کا ایک امیج ہے، یعنی کہ آپ سے کہہ لیں کہ اگر کسی کے پاس ایک کانسیپٹ یہ ہے کہ مثال کے طور پہ اگر امریکہ کا کوئی شہری کہیں جاتا ہے، وہ پریشان ہوتا ہے یا اس کو کوئی ایشوز ہوتے ہیں، تو امریکی گورنمنٹ اور امریکی کانسلیٹ اس کی بھرپور مدد کرتی ہے اور سپورٹ کرتی ہے، صحیح اور ہے۔ اسی طرح کی سوچ پہ عمران خان نے کافی اقدامات اٹھائے ہیں اور وہ پاکستان کو بین الاقوامی سطح پر ریپرزینٹ کرتا ہے اور نیک نیتی کے ساتھ پاکستان کا ایک اچھا امیج بنانا چاہتا ہے، اور نیک نیتی اس میں ظاہر ہوتی ہے، اندرونی معاملات تو اس کے بہرحال کم و بیش ویسے ہی خراب ہیں۔ دوسری بات میری یہ تھی کہنے کی کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ لوگ ڈفرینٹ قسم کے کیسز سامنے آ رہے ہیں، یہ ٹک ٹاکر سامنے آ رہے ہیں اور بے لگام ہجوم سامنے آ رہا ہے، یہ ان سب چیزوں کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ویسٹ میں جو میں نے دیکھا ہے، یہ اپنے لوگوں پہ انویسٹ کرتے ہیں، اپنی انفراسٹرکچر پہ انویسٹ کرتے ہیں، اپنی قوم سے سنسیئر ہیں۔ پاکستان میں پچھلے کئی دہائیوں سے ایسا نہیں ہوتا آیا ہے، موروثی سیاست ہوتی آئی ہے، ٹھیک ہے، ایک نسل در نسل سیاست ہوتی جائیے، انہوں نے اپنے آپ کو تگڑا کرنا ہے، تو عوام میں ایک کمپلیکس آ گیا ہے، محرومی آ گئی ہے، احساس محرومی۔ اس احساس محرومی کی وجہ سے پورے بے لگام ہجوم میں جو ایک چیز پنپی ہے وہ یہ ہے کہ کہیں سے بھی کسی بھی طرح کسی کا گلا کاٹ دیا جائے، کسی کی ٹانگ کاٹ دی جائے، کچھ فرق نہیں پڑتا، اپنا فائدہ دیکھ لو۔ صحیح ہے بھائی، گورنمنٹ کو دے نہیں رہی ہے، ٹائم ہمارا معذرت کے ساتھ کہ ابھی بھی ختم، اختتامی لمحات ہے۔ بہت شکریہ، لیکن آپ کا پوائنٹ آف ویو آیا، اس میں کتنے لوگ متفق ہیں، آئندہ اس پہ بات کریں گے۔ لیکن وائنڈ اپ کرتے ہوئے موسی بھائی کے لیڈرشپ جو ہے، خاص طور پہ ایک جن لوگوں کی ہم نے بات کی اس سے پہلے، طلال چودھری صاحب کا ایک واقعہ پیش آیا جو تنظیم سازی کے حوالے سے، یا زبیر عمر کی ویڈیو کے باوجود وہ بجائے کہ مریم صاحبہ کہتی کہ آپ میرے سپوکس مین، تب میں آپ کو رکھتی ہوں کہ آپ فرانزک وغیرہ کر کے کم از کم میری تو تسلی کریں کہ آپ اس میں ملوث نہیں ہیں، لیکن انہوں نے اگلے دن ہی کہہ دیا نہیں میرے آپ سپوکس مین ہی ہیں۔ تو جب ایک خاتون کو کوئی اعتراض نہیں ہے اور اس نہج تک یہ معاملات ہیں، تو اس سے بڑی بد نصیبی اور کیا ہوگی، اور کوئی چھانٹی کرنے کے لیے کوئی میکنزم ہی نہیں ہے۔ اور جو نیب چیئرمین صاحب کو ابھی ایکسٹینشن ملی ہے، ان کو تو 3 سال پہلے ان کو تو دھکے دے کے باہر نکال دینا چاہیے تھا کہ جو سرگرمیاں وہ اپنے آفس میں بنائے ہوئے تھے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، بہت سے خسارے ہیں جس کا آ جا کے نقصان عوام کو ہو رہا ہے۔ جی جاتے ہوئے اصل میں وہ کہتے ہیں نا کہ ایک حمام میں سب برہنا ہے، تو وہ کوئی کسی کو کس منہ سے کہے گا؟ تو آگے دعویٰ صحیح خرانی بات، جو ابھی ہمارے کالر میں بھائی نے بات کی تھی، وہ اتنی جامع تھی کہ اس کے اوپر مزید بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے کافی چیزوں جی کو اس میں انکلوڈ کیا اور بہت اچھی بات کی انہوں نے۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ موسفی بھائی، اور اللہ کرے یہ اسکائی کے حوالے سے ہماری ٹرانسمیشن صحیح ہو، تھوڑا سا اس وقت بھی بلر ہو گئے ہم، لیکن وائنڈ اپ کرتے ہیں اور اجازت لیتے ہیں، انشاءاللہ پھر کسی نئے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔